نبی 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 ذرا سا کہہ دیں آپ بھی ذرا سا پڑھ لیں آپ بھی نبی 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 جتنے لوگ پڑھ رہے ہیں میں انہی کے لیے پڑھ رہا ہوں. جتنے لوگ خاموش ہیں بس حضرات محترم بس جو لوگ سن رہے ہیں محبتوں سے سن لیں. اور میں ایک گزارش کر دوں کہ جو لوگ مجھ کو سننے کے لیے آئے ہیں گزارش ان سے وہ ایک بار سبحان اللہ ضرور کہہ دیں. اور جو لوگ مجھ کو دیکھنے کے لیے آئے ہیں ایک بار ماشاء اللہ کہہ دیں. سماعت فرمائیں کہ چمن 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 کی دلکشی گلوں کی ہے وہ تازگی ہے چاند جن سے شبنمی وہ کہکشاں کی روشنی. چمن چمن کی دلکشی گلوں کی ہے وہ تازگی ہے چاند جن سے شبنمی وہ کہکشاں کی روشنی. وہ کہکشاں کی روشنی وہ کہکشاں کی روشنی وہ کہکشاں کی روشنی وہ کہکشاں کی روشنی اور فضاؤں کی وہ راگنی فضاؤں کی وہ راگنی ہواؤں کی وہ نغمگی ہے کتنا پیارا نام بھی نبی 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 نگار شام زندگی قرار صبح عاشقی چراغ بزم آگہی شعور حسن بندگی. نگار شام زندگی قرار صبح عاشقی چراغ بزم آگہی شعور حسن بندگی. حریم دل میں آ گئے خیال بن کے چھا گئے حریم دل میں آ گئے خیال بن کے چھا گئے ہر ایک سانس کہہ اٹھی نبی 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 میری نبی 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 استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اصل میں کوئی صاحب آپ کی بیاض لیے بیٹھے ہوئے ہیں. حضرات محترم یہاں سے ایک رنگ میں دینا چاہوں گا اور بابر بھائی دیکھیں آپ
समाप्त फरमाए। अकबर के वालिद हैं आप, इसलिए जरा ध्यान से सुनिए। हालांकि ये सुभान अल्लाह कहने की जगह नहीं है, सरकार की हिजरत का वाक़या है, सरकार हिजरत फरमा रहे हैं, यहाँ सुभान अल्लाह कहने की कहीं गुंजाइश नहीं है। अब इसी से अंदाजा लगा लें कितनी अच्छी समात है। वो हिजरत रसूल है, फज़ाए दिल मलूल है। मैंने कहा कि यह सुभान अल्लाह कहने की जगह नहीं है। हाँ, जहाँ सुभान अल्लाह कहने की जगह है वहाँ आप हजरात कहें तो अच्छी बात है। हालांकि होता ये है, आमतौर पर मैं जलसों में और नातिया मुशायरों में शिरकत करता हूँ तो आमतौर पर मैंने देखा है कि जब लोग ये कहते हैं अपनी तकरीर के दरमियान या अपनी गुफ्तगू के दरमियान कि फला आदमी का हाथ टूट गया, फला आदमी का पैर टूट गया, तो मजमे से आवाज़ आती है सुभान अल्लाह। तो ये गुंजाइश नहीं है इस जगह। बहुत मोहतात अंदाज में आप हज़रात समाअत फरमा लें। वो हिजरत रसूल है, फज़ाए दिल मलूल है, कदम कदम बबूल है, खज़ां की ज़द में फूल है। वो हिजरत रसूल है, फज़ाए दिल मलूल है, कदम कदम बबूल है, खज़ां की ज़द में फूल है। अब जगह है कि अली की एक ज़ात है, अली की एक ज़ात है कि तेग पर हयात है। अली के दिल में बस यही नबी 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 नबी। थक गए आप हजरात थक गए तो बता दीजिए। मैं आप हजरात के अंदर जिंदगी पैदा करने की हिम्मत रखता हूँ, सिंगल चेचिस होने के बावजूद। मैं हाजिर कर रहा हूँ समाअत फरमा लें। सरकार की आमद से पहले मंजर कशी समाअत फरमा लें। इमेजरी जिसको फन शायरी में कहा जाए कि कफन बदोश थी हवा, अजब थी मातमी फजा, खज़ां रसीदा थी सबा, चराग दिल बुझा बुझा। कफन बदोश थी हवा, अजब थी मौतमी फजा, खज़ां रसीदा थी सबा, चराग दिल बुझा बुझा। और वो आमदे हुजूर है, नजर नजर में नूर है। वो आमदे हुजूर है, नजर नजर में नूर है। कि टप बजाए चांदनी नबी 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 नबी। धीरे धीरे आहिस्ता बंद को ये नाजुक का शीशा दिल दरकरार मां। या अल्लाह या मानो या रहीम, दिल हमारा दिल मुस्तकीम। अरे ये तो कहिए कि ये छोटा कार्टून है तो आपसे रुकू करवा रहा है, वरना सजदा ही करवाता रहेगा। ये सही कहा आपने भाई सलीम भाई, ये सही आपने कहा कि ये छोटा कार्टून है। आप हज़रात इत्मीनान सुकून के साथ तशरीफ रखें। नबी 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 नबी। वो अब मैं यहाँ से एक बंद हाजिर कर दूं, समाअत फरमा लें। मदीने की ज़मीं रहे, वाह, एक आरज़ू समाअत फरमा लें कि मदीने की ज़मीं रहे, वो रोज़े हसी रहे, वाह, मज़ार शाहिदी रहे, गुलाम की जबीं रहे। वाह वाह वाह, आमीन।
مدینے کی زمین رہے وہ روضہ ہے حسین رہے مزار شاہدی رہے غلام کی جبین رہے تو کیا ہو تو روح نکلے جھوم کے درے نبی کو چوم کے تو روح نکلے جھوم کے درے نبی کو چوم کے یہی پکارتی ہوئی نبی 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 تھکی تھکی رکی رکی کسی طرح دبی لچی حلیم بھی کی اونٹنی جو مکے میں پہنچ گئی تھکی تھکی رکی رکی کسی طرح دبی لچی حلیمہ بی کی اونٹنی جو مکے میں پہنچ گئی تھکی تھکی رکی رکی کسی طرح دبی لچی حلیمہ بی کی اونٹنی جو مکے میں پہنچ گئی تو کیا ہوا تھے سارے بچے جا چکے سارے بچے جا چکے جگہ وہ اپنی پا چکے بچاتا ایک آخری نبی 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 وہ روح کے طبیب سے اسد کبھی نصیب سے خدا کے اس حبیب سے ملو گے جب قریب سے وہ روح کے طبیب سے اسد کبھی نصیب سے خدا کے اس حبیب سے ملو گے جب قریب سے نبی کی ایک ذات ہے جو منبع حیات ہے ملے گی دائمی خوشی نبی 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 اور بھائی